अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जियो टीवी की ड्रामा सीरीज़ जानिसार में नेक्स्ट एपिसोड बहुत ज़्यादा इमोशनल और ट्विस्ट से भरपूर होने वाली है, क्योंकि आखिरकार कशमाला जो है वो अपनी साजिश में कामयाब हो ही जाती है और उसकी लगाई हुई आग से नौशेरवा और दुआ के दरमियान गलतफहमी की ऐसी दीवार खड़ी हो जाती है कि उनकी ज़िंदगी में जहर ही घोल दिया जाता है। नौशेरवा के घर पे ना होने की वजह से कशमाला को एक प्लान सूझता है और उसका शैतानी दिमाग तेज़ी से चलने लगता है, क्योंकि अब वो दुआ को नौशेरवा के सामने एक बद किरदार लड़की ज़ाहिर करना चाहती है और नौशेरवा के सामने ऐसी मंजरकशी करना चाहती है कि नौशेरवा ये समझे कि उसकी गैर मौजूदगी में दुआ जो है वो सरफराज से मिलती है और उसका सरफराज से अब भी ताल्लुक़ मौजूद है। और इस सारे खेल में गेट कीपर को भी वो अपने साथ मिला लेती है और उसको बताती है कि दुआ के कोई ख़ास मेहमान हैं जिसका नाम सरफराज है, वो आने वाले हैं और उनको गेट पे ना रोका जाए और उनको फ़ौरन अंदर आने दिया जाए। और दूसरी तरफ वो सरफराज को कॉल करके कहती है कि सुनहरी मौका है, तुम फ़ौरन घर आ जाओ। दुआ को जलील करने का इससे अच्छा मौका हमारे हाथ फिर नहीं आएगा, क्योंकि इस वक्त नौशेरवा भी घर पे नहीं है। सरफराज कशमाला के कहने पर फ़ौरन दुआ के घर पहुंच जाता है और दुआ जब सरफराज को अपने घर के अंदर देखती है तो बहुत हैरान हो जाती है और उसको कहती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो और तुम अंदर कैसे आए, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे घर में कदम रखने की, और गेट पे तुम्हें किसी ने रोका नहीं। तो सरफराज उसको कहता है कि दुआ, मैं तो तुमसे मिलने आया हूँ, तुम्हारी मोहब्बत मुझे खींच लाई है, तुम्हारी बहन को तलाक देकर भी मैं तुमसे ही शादी करना चाहता हूँ और ये कदम भी मैं इसी वजह से उठा रहा हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो। नौशेरवा से शादी तो तुमने दौलत की वजह से की थी और मैंने तुम्हारे साथ जो किया एक गलती, मैं तुम्हें उस वक़्त जो वहाँ पे छोड़ आया था, मैं तो शायद वापस आना था, लेकिन बस किसी काम में मैं फंस गया और मैं वापस नहीं आ सका। लेकिन उस दिन के लिए मुझे माफ़ कर दो। आओ तुम और मैं एक नई ज़िंदगी शुरू करते हैं। दुआ को ये सारी बातें सुन के बहुत गुस्सा आता है और वो गुस्से से उसको कहती है कि दफ़ा हो जाओ मेरे घर से, और तुम क्यों मेरे साथ इस तरह की बातें कर रहे हो, और ख़बरदार जो तुमने मेरे साथ अपने नाम को जोड़ने की कोशिश की। तो सरफराज उसको कहता है कि मुझे मालूम है कि तुम मुझसे नाराज़ हो, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तुमको मना लूँगा और मैं फ़िज़ा को भी तलाक दे दूँगा। तुम नौशेरवा से तलाक ले लो और हम दोनों शादी करके दूर कहीं एक अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन दुआ जो है उसका गुस्से के मारे बुरा हाल होता है। वो उसको कहती है कि तुम यहाँ से चले जाओ। लेकिन जब सरफराज जो है वह वहाँ से नहीं जाता तो वो गार्ड्स को बुलाकर उसे धक्के दे के बाहर निकलवा देती है। कशमाला ये सारा मंजर देख रही होती है और दिल ही दिल में दुआ की परेशानी और बेबसी देखकर बहुत खुश होती है और नौशेरवा का वो अब इंतज़ार करती है कि कब वो घर आएगा और कब वो उसको ये सारी बातें बताएगी ताकि वो दुआ से बदगुमान हो सके। नौशेरवा जब घर आता है तो कशमाला उसको बताती है कि क्या आपको मालूम है कि आज सरफराज दुआ से मिलने आया था और दुआ आपकी पीठ पीछे ये खेल खेल रही है और वो अक्सर व बेशतर सरफराज से मुलाकातें करती है। जब आप घर में नहीं होते तो वो इस वक्त सरफराज को घर पे बुला लेती है और इसी तरह से उसने आज भी सरफराज को घर पे बुलाया था और मैंने देखा कि वो किस तरह उसके साथ मोहब्बत के अहदो पैमान कर रही है। सरफराज उससे इसरार कर रहा था कि किस तरह से वो नौशेरवा से तलाक ले ले और वो फ़िज़ा को तलाक दे देगा और किस तरह से फिर वो दुआ से शादी कर लेगा, और दुआ भी उसकी हाँ में हाँ मिला रही थी। नौशेरवा ये सारी बातें सुनकर बहुत हैरान रह जाता है और उसको याद आता है कि किस तरह थोड़े दिन पहले सरफराज उसके ऑफ़िस में आया था और उसको ये कह रहा था कि दुआ ने सिर्फ़ दौलत के लिए तुमसे शादी कर ली है और वो मुझसे मोहब्बत अभी भी करती है, और तुमसे पहले तो वो मुझी से मोहब्बत करती थी और तुम्हारे पास तो वो अब थोड़ी देर के लिए ही है, वो मेरे पास वापस आ जाएगी। नौशेरवा जो है उसके दिल में शक आ जाता है क्योंकि कशमाला ने आग ही ऐसी लगाई होती है। लेकिन नौशेरवा फिर भी अपनी दिल की तसल्ली के लिए जाके गार्ड से पूछता है कि क्या सरफराज यहाँ आया था। तो गार्ड्स उसको बताते हैं कि जी साहब जी, दुआ बीबी के स्पेशल मेहमान थे सरफराज और हमें इंस्ट्रक्शंस थी कि उनके आने पे उनको रोका ना जाए। नौशेरवा ये बातें सुनकर बहुत परेशान हो जाता है और दुख के मारे उसका बुरा हाल होता है, क्योंकि वो दुआ से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था और उसका यकीन जब टूटता है तो उसका तो परेशानी से बहुत बुरा हाल होता है। कशमाला ये सब देखकर बहुत खुश होती है
اور دل ہی دل میں اپنی کامیابی پہ سرشار ہوتی ہے۔ سرفراز کو فوراً فون لگاتی ہے اور کہتی ہے سرفراز کیا زبردست کھیل کھیل رہے ہو تم، شاباش۔ تو سرفراز اس کو کہتا ہے کہ دعا کی وجہ سے جو میرے گھر والوں کے سامنے میری بے عزتی ہوئی ہے وہ میں کبھی نہیں بھول سکتا، اور میں دعا سے بدلہ لے کر ہی رہوں گا، اور اس کو میں زندگی اس کی برباد کر دوں گا۔ کشمالہ اس کو کہتی ہے سرفراز اب تمہیں امیر ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، کیونکہ دعا کے ذریعے ساری دولت تو تمہارے پاس آئے ہی گی، اور میں بھی تمہیں مالا مال کر دوں گی۔ نوشیروان دعا سے آ کے پوچھتا ہے کہ تم نے آخر میری غیر موجودگی میں کیوں سرفراز کو بلایا تھا، اور کیا تم پہلے بھی اس سے ملتی رہی ہو؟ کیونکہ میں نے جب بھی تم سے سرفراز کے بارے میں پوچھا تم نے کبھی بھی مجھے صحیح طرح سے کوئی جواب نہیں دیا، اور اب مجھے لگتا ہے کہ تم واقعی مجھ سے سرفراز کے بارے میں غلط بیانی کرتی رہی ہو۔ دعا تو یہ باتیں سن کے اتنی پریشان ہو جاتی ہے، اس کے تو پاؤں کے نیچے سے زمین ہی نکل جاتی ہے کہ یہ نوشیروان اس سے کس قسم کی بات کر رہا ہے اور کیوں اس پہ شک کر رہا ہے۔ دعا فوراً پریشان ہو کے کہتی ہے کہ میں نے تو سرفراز کو نہیں بلایا، آپ بے شک چاہیں تو گارڈ سے پوچھ لیں اگر آپ کو میری بات پہ یقین نہیں ہے۔ تو نوشیروان اس کو کہتا ہے کہ میں نے گارڈ سے پوری تفتیش کر کے ہی تم سے پوچھا ہے، اور گارڈز نے مجھے بتایا ہے کہ دعا بی بی نے ان کو کہا تھا کہ ان کے اسپیشل مہمان سرفراز آنے والے ہیں اور ان کو گیٹ پہ نہ روکا جائے۔ دعا یہ سن کے تو پریشان ہو جاتی ہے، اور اس کو اپنے کانوں پہ یقین نہیں آتا کہ کس طرح سے گارڈز جو ہیں وہ کیوں جھوٹ بول رہے ہیں، اور دعا اتنی پریشان ہو جاتی ہے کہ یہ کس کی سازش ہے، سارے مل کے مجھے کیوں نوشیروان کی آنکھوں کے سامنے گرانا چاہتے ہیں، اور نوشیروان بھی میری کسی بات کا یقین ہی نہیں کر رہا۔ دعا پریشان ہو کے کہتی ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، وہ کہتی ہے کہ ادھر فضا مجھ سے بات نہیں کر رہی، مجھ پہ شک کر رہی ہے، گھر والے بھی مجھے عجیب نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ شاید فضا کی اس ساری صورتحال کی ذمہ دار میں ہوں، اور اب آپ بھی مجھ پہ یقین نہیں کر رہے، آپ بھی مجھ پہ شک کر رہے ہیں۔ سرفراز سے میں نفرت کرتی ہوں، اور وہ میری زندگی کا ایک سیاہ باب ہے، اور میں کبھی بھی اس کے بارے میں کبھی بھی بات نہیں کرنا چاہتی تھی، نہ اس سے ملنا چاہتی تھی، لیکن اگر مجھے اس سے ملنا پڑا تو صرف اس حیثیت سے کہ وہ میرا بہنوئی تھا، اور وہ فضا کی زندگی اس نے جس طرح سے اجیرن بنائی ہوئی تھی، میں صرف اس کو سمجھانے گئی تھی کہ تم فضا کو خوش رکھو اور مجھے ہمیشہ کے لیے بھول جاؤ۔ لیکن آج وہ یہاں پہ کیوں آیا تھا، کس مقصد کے لیے آیا تھا، کس نے اس کو بلایا تھا، اور گارڈ نے اس کو کیوں اندر آنے دیا، میں یہ کچھ نہیں جانتی۔ لیکن نوشیروان اس کو کہتا ہے کہ تم بار بار مجھ سے غلط بیانی کر رہی ہو، تم پہلے بھی مجھ سے جھوٹ بولتی رہی ہو اور آج بھی تم مجھ سے جھوٹ بولتی رہی ہو۔ تو ناظرین، کشمالہ نے آخرکار اپنا وار جو ہے وہ کر ہی دیا، اور نوشیروان کے دل میں دعا کے لیے نفرت آ ہی گئی۔ دعا جو ہے وہ یہ ساری باتیں برداشت نہیں کر پاتی اور بے ہوش ہو کے گر جاتی ہے۔ نوشیروان یہ دیکھ کے پریشان ہو جاتا ہے اور فوراً ڈاکٹر کو بلاتا ہے، کیونکہ آخرکار کچھ بھی ہے دعا اس کی بیوی تو ہے۔ ڈاکٹر آ کے چیک اپ کرتی ہے دعا کا، تو نوشیروان کے پریشان ہونے پہ اس کو بتاتی ہے کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، آپ کے لیے تو خوشخبری ہے، دعا جو ہے وہ ماں بننے والی ہے اور آپ باپ بننے والے ہیں۔ نوشیروان یہ سن کے حیران ہو جاتا ہے، اور دعا کے چہرے کی خوشی تو دیکھنے کے قابل ہوتی ہے، لیکن نوشیروان جو ہے وہ کچھ زیادہ خوش نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے دل میں عجیب عجیب سی باتیں آ رہی ہوتی ہیں۔ اور کشمالہ پاس کھڑی وہ بھی بہت پریشان ہو جاتی ہے کہ پہلے تو میں دعا کے اوپر ہر طرح کا وار کرتی تھی، اب اس کا بچہ بھی اس دنیا میں آ جائے گا۔ تو کشمالہ کا ذہن کوئی نئی پلاننگ کرنے لگتا ہے۔ اب ناظرین دیکھنا ہے یہ ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوگا، کہ کشمالہ کیا اس دعا کو کچھ ایسا ویسا کھلا دے گی کہ اس کا بچہ جو ہے وہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی مر جائے، یا پھر وہ دعا کے اوپر کوئی ایسا الزام لگا دے گی سرفراز کے ساتھ مل کے کہ نوشیروان یہ سمجھے گا کہ یہ بچہ تو میرا ہے ہی نہیں، اور دعا کی زندگی جو ہے وہ مزید مشکل ہو جائے گی۔ تو ناظرین، یہ ساری اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔